अस्सलाम वालेकुम। आज हकीकी मानों में किसी मुल्क के लिए वाकई अगर खुशी मनाने का, जश्न मनाने का बेहतरीन दिन है तो वो हमारे पड़ोस में हमारा अज़ली दुश्मन इंडिया है। इंडिया के अवाम को सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारकबाद हो, हिंदी में बोलूँ तो बधाई, क्योंकि जितनी बड़ी अचीवमेंट, जितना बड़ा माइलस्टोन इस वक्त इंडिया ने कवर किया है, इंडिया ने अबूर किया है, दैट इज़ अनप्रेसिडेंटेड। यानी कि उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, कम अज़ कम डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर। इंडिया के आम शख्स को जो छापड़ी लगाता है, जो गरीब है या जो उनका पुअर क्लास से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स है, यकीनन वो भी आज बहुत खुश होगा। और इसकी बेहतरीन में मिसाल आपको अपने लाइफ एक्सपीरियंस की बेस पर, चूँकि मेरी वीडियोस ज़्यादातर मेरे लाइफ एक्सपीरियंसेस के अराउंड चलती हैं, तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये 1998 की बात है। 28 मई को पाकिस्तान, हमें याद है कि एटमी ताकत बना था। हमारे इलाके में एक चन्ने वाला शख्स आता था जो कंधे पर चन्ने की बहुत बड़ी थाल रख के छोटी छोटी प्लेटों में चन्ने बांटता था, मतलब बेचता था वो। मैं छोटा सा बच्चा था, कभी हमारे पास पैसे होते कभी नहीं होते। तो मुझे याद है उस दिन, जिस दिन पाकिस्तान ने एटमी धमाका किया था, वो गरीब आदमी जिसके पास, जिसके कपड़े ही पुराने से होते थे, फटे से, पता लगता था कितना गरीब है, वो उस दिन चन्ने बांट रहा था। मुझे याद है उसके पास बच्चों की भीड़ थी, मैं उसके पास चला गया। तो मैंने उससे कहा, जब चवन्नी के या पत्नी गालिबन अठन्नी के चन्ने की छोटी सी प्लेट वो प्लास्टिक की देता था, मैं उसके पास लेने गया तो उसने कहा नहीं आज फ्री लो। तो उसने कहा कि आज पाकिस्तान ने एटम बम बना लिए। सोचिए उस शख्स की, उस एक गरीब इंसान की जिसको शायद इस मुल्क की रियासत, इस मुल्क की हुकूमत ने कुछ दिया ही नहीं। यानी कि वो एक आज़ाद मुल्क में कहने को तो पैदा हो गया, लेकिन ना तालीम उसको मिली, ना उसको इलाज मिला, ना उसे अपने बच्चों का कोई फ्यूचर, रोशन मुस्तकबिल नज़र आया इस मुल्क के अंदर। लेकिन उस गरीब इंसान की अपने मुल्क के साथ क्या अटैचमेंट थी कि जो उसकी इस्तिताअत और औकात थी उसके मुताबिक वो मैक्सिमम जो था वो फयाजी और सखावत दिखा रहा था, वो लोगों को चन्ने बांट रहा था। इंडिया की इस स्पेस अचीवमेंट पर मैं पहले वीडियो बनाना चाह रहा था जब इंडिया ने 14 जुलाई को चंद्रयान 3 को स्पेस में लॉन्च किया, ये रॉकेट उड़ा। लेकिन एट द मीन टाइम मैंने ये वीडियो बनाना छोड़ दी। मैंने कहा कि इस पे वीडियो नहीं बनानी, क्योंकि इंडिया गरीब मुल्क है, हमारे तरह का वहाँ गुर्बत है, परेशानियाँ हैं। इससे पहले इसके चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2 दो रॉकेट जो हैं वो एन मौके पर पहुँच के जो थे वो क्रैश लैंड कर गए। और ख़ासकर जब ये चंद्रयान 3 की कामयाब लैंडिंग से 2 दिन पहले गालिबन रशिया का जो लूना 25 था वो क्रैश लैंड करके तबाह हो गया, क्योंकि रशिया और इंडिया के माबेन ज़मीन आसमान का फ़र्क था। स्पेस एजेंसी की तरक्की का, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का। हम जानते हैं कि रशिया जो है वो स्पेस में फाउंडर है, प्योनियर है। सबसे पहले 1959 के अंदर रशिया ने ही स्पेस में कामयाब लैंडिंग करवाई थी एक गैर इंसानी मिशन की। तो मैं सोच रहा था कि रशिया का मुकाबला कैसे कर सकता है इंडिया। इंडिया ने तो उसके तकरीबन 20 साल बाद गालिबन कोई अपना स्पेस का जो प्रोग्राम था वो शुरू किया। और हम सब जानते हैं कि इंडिया की जो हालत थी जब उन्होंने स्पेस प्रोग्राम शुरू किया, तो ये कुछ तस्वीर आपके सामने है। इस वक्त ये साइकिल पर अपने रॉकेट्स के देखिए पार्ट्स गालिबन कुछ चीज़ें लेके जा रहे हैं। तो इन तस्वीर को मैंने पहले भी देखा था, तो मैंने सोचा इतना कंगाल कंट्री, इतना जो है इकोनॉमिकली डिप्रेस्ड कंट्री, इसने चंद्रयान लॉन्च किया। चंद्रयान 1 2008 में भेजा, वो नाकाम। चंद्रयान 2 जो 2019 में भेजा था इन्होंने गालिबन, वो नाकाम हुआ। तो मुझे उम्मीद कोई नहीं थी कि चंद्रयान 3 कामयाब होगा। लेकिन आज देखिए चंद्रयान 3 कामयाब हो गया। इंडिया ने खला के मैदान में दुनिया के बड़े बड़े यानी कि कंट्रीज़ को, स्पेस एजेंसीज़ की जो स्पेस के सूरमा हैं, उनको शिकस्त दे दी है आज। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये इंडिया ने जो इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया है, एक आम पाकिस्तानी को और एक आम इंडियन को समझाता हूँ आसान लफ्ज़ों में। देखें भाई, खला के मैदान में, स्पेस टेक्नोलॉजी के अंदर, स्पेस की फील्ड में अब तक जो 3-4 बड़े इनाम थे, मिसाल के तौर पर सबसे बड़ा नाम था रशिया पहले, क्योंकि सबसे पहले जो कामयाब लैंडिंग थी 1959 के अंदर वो रशिया ने करवाई थी। 10 साल बाद रशिया को डिफीट किया अमेरिका ने, और आज अमेरिका स्पेस टेक्नोलॉजी का बादशाह है। स्पेस के मैदान में सबसे मजबूत वही है। तीसरे नंबर पे आप समझ लें कि चाइना। ये 3 बड़े शहर हैं खला के मैदान के। जापान भी है। लेकिन इंडिया की अचीवमेंट देखिए कि इंडिया ने सबसे पहले खासकर रूस को शिकस्त दे दी है। क्यों? 2 दिन पहले रूस का जो मिशन था लूना 25 वो कर गया क्रैश, लेकिन इंडिया का क्रैश नहीं करके गया। खासकर इसमें अहम बात यह है कि चांद के जिस हिस्से में, साउथ पोल में, जहां ये लैंड किया है,
اس حوالے سے دنیا کی اسپیس ایجنسیز یہ جانتی ہیں اچھے طریقے سے کہ یہ جو علاقہ ہے ساؤتھ پول کا، اس کا ٹیرین تھوڑا سا رف ہے، یعنی کہ اس کی زمین کی سطح جو ہے وہ بڑی ناہموار قسم کی ہے. اسی طریقے سے یہاں پر لینڈنگ کروانا ویسے ہی مشکل تھا. خلا کے میدان میں اب انڈیا فخر کے ساتھ سینہ تان کر جو دنیا کی بڑی اسپیس ایجنسیز ہیں، جو اسپیس کے شیر ہیں، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان کو یہ بتا سکتا ہے، ان کو دکھا سکتا ہے کہ وہ بھی ایک بہت بڑی اسپیس پاور ہے. کیونکہ چاند کے اس حصے پر جہاں اس وقت دنیا کی باقی تمام اسپیس ایجنسیز کام کر رہی ہیں، یہاں سب سے پہلے جانے والا تھا رشیا. تو لہٰذا انفارمیشن کے لیے، ریسرچ کے لیے بہت سے کنٹریز بعد میں محتاج ہو گئے رشیا کے، کیونکہ رشیا زیادہ جانتا تھا. آج بالکل ویسی ہی صورتحال ہے، کیونکہ چاند کے ساؤتھ پر یعنی کہ جنوب میں اس وقت جہاں انڈیا نے کامیاب لینڈنگ کی ہے، اس سے پہلے کسی نے لینڈنگ نہیں کی. لہٰذا دنیا سب سے زیادہ محتاج ہو جائے گی چاند کے اس حصے کو ایکسپلور کرنے کے لیے، اس سے متعلق جاننے کے لیے، انفارمیشن کے لیے. بالکل ویسے ہی محتاج ہوگی انڈیا کی جیسے ماضی میں سب محتاج تھے رشیا کے اور بعد میں یو ایس اے کے. اچھا، تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انڈیا نے کتنے بڑے بڑے ٹائٹلز اپنے نام کر لیے. سب سے پہلی کامیابی تو ان کی یہی ہے کہ وہ دنیا کی چوتھی بڑی اسپیس پاور بن چکے ہیں جو چاند پر پہنچ رہے ہیں. دوسری کامیابی ان کے حصے میں سب سے بڑی یہ آئی ہے کہ وہ ساؤتھ پول یعنی کہ چاند کے اس حصے میں، جنوبی حصے میں، جس ڈارک سائڈ کہتے ہیں، یہاں پہنچنے والی پہلی بڑی طاقت بن چکے ہیں اسپیس پاور یعنی کہ. تیسری بڑی چیز، انڈیا نے چاند پر سافٹ لینڈنگ کروائی ہے. یہ سافٹ لینڈنگ کیا ہوتی ہے، کیا ٹیکنالوجی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیے، چاند پر جب اپنا روور یا اپنی مشین جب بھی ہم لینڈ کروا رہے ہوتے ہیں تو ایک طریقہ کار ہے جس کے تحت آپ اتنے سلو موشن میں سکون کے ساتھ اپنی گاڑی لینڈ کرواتے ہیں کہ اس کے ہارڈ ویئر کو، اس کی جو بھی مشینری ہوتی ہے، اسے کوئی ڈیمیج نہ ہو. یہ اس سے پہلے نہیں تھا، یعنی کہ آپ سمجھ جائیں کہ چند ایک کنٹریز کے پاس یہ ٹیکنالوجی تھی، ورنہ ہارڈ لینڈنگ ہوتی ہے جس میں آپ کے ہارڈ ویئر کو، مشینری کو کچھ ڈیمیج ہونے کا چانس ہوتا ہے. لیکن یہ باتیں اس لیے امپورٹنٹ ہے، یہ اس لیے بڑی اچیومنٹ ہے کیونکہ انڈیا، چوتھی سمجھ لیجئے کہ اس کا بڑا ٹائٹل یہ ہے کہ اس نے بڑے کنٹرولڈ بجٹ کے ساتھ اتنی بڑی اچیومنٹ حاصل کی ہے. کیونکہ اگر آپ آج اسرو کی 1960s اور 70s کی وہ تصاویر دیکھ رہے ہیں جب انہوں نے اپنا مشن لانچ کیا تھا، تو جس حالت میں یہ تھے اور جو ان کی خستہ حالی تھی، بیل گاڑیوں پر اور سائیکلوں پر یہ اپنا سامان ٹرانسپورٹ کرتے تھے. ان حالات میں رہ کر انڈیا نے اتنی بڑی اچیومنٹ کی ہے تو یہ سب سے بڑے اعزاز کی بات ہے. آخر میں ایک سوال، کیا وجہ ہے کہ انڈیا اس تیزی کے ساتھ ترقی کر رہا ہے جبکہ پاکستان کا بھٹا بیٹھ گیا ہے؟ کیوں انڈیا کی اسپیس ایجنسی اسرو دنیا میں نام کما رہی ہے جبکہ پاکستان کی اسپیس ایجنسی سپارکو جو ہے وہ صرف موسم کا حال بتانے تک محدود ہے؟ کیوں انڈیا کی انجینئرنگ یونیورسٹیز کے کیمپس دبئی کے شیخ بھی کھول رہے ہیں جبکہ ہمیں اپنی یونیورسٹیز سے ڈگری لینے کے بعد اپنے ہی ایچ ای سی کے ادارے سے ویریفیکیشن کروانی پڑ جاتی ہے؟